हेड लाइन्स आपने जानी, बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करें और सबसे पहले आपको बताएं इब्राहिम रईसी भारी अक्सरियत से ईरानी सदर मुंतखब हो गए। उन्होंने 1,78,00,000 वोट हासिल किए। ईरानी मीडिया के मुताबिक ईरान में सदारती इंतखाबात के नताइज का ऐलान कर दिया गया। ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह ख़ामनेई के हिमायत याफ्ता उम्मीदवार इब्राहिम रईसी कामयाब करार पाए। सदारती इंतखाब में 4 उम्मीदवार मद्दे मुकाबिल थे। बाकी तीनों उम्मीदवारों ने अपनी शिकस्त तस्लीम करके इब्राहिम रईसी को कामयाबी की मुबारकबाद दी। वज़ीर आज़म इमरान खान का कहना है कि पाकिस्तान अमेरिका को किसी भी सूरत अड्डे नहीं देगा। गैर मुल्की टीवी को इंटरव्यू में वज़ीर आज़म इमरान खान ने वाज़िया कर दिया कि पाकिस्तान अमेरिका को किसी भी सूरत अपने हवाई अड्डे इस्तेमाल करने की इजाज़त नहीं देगा। उन्होंने मज़ीद कहा कि ऐसा मुमकिन ही नहीं कि पाकिस्तान CIA या अमेरिका की स्पेशल फोर्सेस को पाकिस्तान की सरजमीन से अफ़गानिस्तान में किसी भी किस्म की कार्रवाई की इजाज़त दे। याद रहे, कुछ रोज़ कबल तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा जाहिद हफीज़ चौधरी ने पाकिस्तान में अमरीकी एयरबेस की खबरों को बेबुनियाद करार देते हुए कहा था कि इन बातों में किसी किस्म की कोई सदाकत नहीं। पाकिस्तान में कोई भी अमरीकी बेस नहीं है, ऐसी कोई तजवीज़ ज़ेरे गौर थी ना है। पाकिस्तान में अमरीकी बेस से मुतालिक क्या सराहियाँ बेबुनियाद हैं। कायद हिज़्ब इख्तिलाफ शहबाज शरीफ ने बलोचिस्तान असम्बली के अपोजिशन अरकान पर लाठी चार्ज और बदसलूकी की शदीद मज़म्मत की है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सदर और अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ का कहना था कि अपोजिशन अरकान पर तशद्दुद और इन्हें इजलास में शिरकत से रोकना जुल्म की इंतहा है। इंतशार और जबर के हथकंडे गैर जमहूरी, गैर पार्लिमानी और गैर सियासी हैं। मौजूदा हुकूमत ने बदकिस्मती से जमहूरी एहतजाज, इख्तलाफ राय और तनकीद को ज़ाती दुश्मनी बना दिया है। पहले कौमी असम्बली में गैर जमहूरी रवैया अपनाया गया, अब यही रवैये बलोचिस्तान असम्बली में नज़र आ रहे हैं। सीनियर रहनुमा PTI जहांगीर तरीन ने कहा है कि तहरीक इंसाफ मेरी जमात है और मुल्क की तरक्की और खुशहाली के लिए मिलजुल कर मेहनत करेंगे। मॉडल टाउन में सीनियर सहाफ़ियों और कॉलम निगारों से मुलाकात में उन्होंने मज़ीद कहा कि जिन पार्लियामेंटेरियन और दोस्तों ने मेरा साथ दिया, इनकी मोहब्बत मुझ पर कर्ज है। मुल्क की मिट्टी से प्यार है और पाकिस्तानी होने पर फ़ख्र है। सूबाई वज़ीर मुल्क नुमान लंगड़ियाल और सैयद शोएब शारिक की मेज़बानी पर जहांगीर तरीन ने इनका शुक्रिया अदा किया और कहा कि सीनियर सहाफ़ियों से मुलाकात मेरे लिए एज़ाज़ है और ये सिलसिला जारी रहेगा। राना सनाउल्लाह ने कहा है कि एहतसाब का ड्रामा पूरी दुनिया के सामने बेनकाब हो गया। नैब से कुछ नहीं बना तो FIA को सामने लाया गया। जहांगीर तरीन को NRO देकर बजट पास कराने की कोशिश हो रही है। मुस्लिम लीग नून पंजाब के सदर राना सनाउल्लाह ने जुडिशल कॉम्प्लेक्स के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि हुकूमत का इंतकामी एहतसाब खुलकर सामने आ गया। मुल्की सियासत को ख़राब करने के लिए इमरान नियाज़ी की शक्ल में ड्रामा रचाया गया। हुकूमत ने 3 साल में सिवाय इंतकामी कार्रवाइयों के कुछ नहीं किया। इस एहतसाब पर कोई एतबार करने को तैयार नहीं। राना सनाउल्लाह का कहना था कि जहांगीर तरीन के खिलाफ भी इंतकामी कार्रवाई हो रही थी। जहांगीर तरीन को दबाव में लाने के लिए इंतकामी कार्रवाई की गई। उन्होंने कहा कि FIA के लाहौर में डायरेक्टर अपने पूरी सर्विस को इंतकामी सोच की नज़र ना करें। FI डायरेक्टर लाहौर इंतकामी सोच का आला कार ना बने। लीगी रहनुमा ने कहा कि पंजाब का कल्चर और ज़ुबान मोहब्बत की ज़ुबान है। पंजाब की ज़ुबान नफ़रत का दर्स नहीं देती। पंजाब की ज़ुबान मीठी ज़ुबान है। पंजाबी ज़ुबान प्यार की ज़ुबान है। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार ने कहा है कि जज़ा और सज़ा के बगैर कोई निज़ाम आगे नहीं बढ़ सकता। पंजाब हुकूमत ने जेलों के निज़ाम में 2 रस इस्लाहात की। मकसद जेलों में कैदियों के बुनियादी हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ है। वज़ीर आला पंजाब से चीफ सेक्रेटरी जवाद रफ़ीक मलिक और एडिशनल चीफ सेक्रेटरी दाखिला मोमिन आगा ने मुलाकात की। उस्मान बुज़दार ने महकमा दाखिला पंजाब की कारकर्दगी और महकमा जेल खाना जात में इस्लाहात को सराहा। इस मौके पर उन्होंने कहा कि महकमा दाखिला पंजाब को काम करने की पूरी आज़ादी दी है। पंजाब की 7 जेलों में मल्टी स्टोरी बैरक्स बनाई जा रही हैं। मल्टी स्टोरी बैरक्स में 10,000 कैदियों की गुंजाइश होगी। लाहौर हाई कोर्ट ने सरकारी अफसरान की डेपुटेशन की मुद्दत और डेपुटेशन के दौरान ट्रांसफ़र से मुतालिक अहम फैसला जारी कर दिया। अदालत ने करार दिया कि सरकारी अफसर की डेपुटेशन की मुद्दत 3 साल होगी, जबकि मजाज अथॉरिटी जब चाहे अफसर को इसके महकमे में वापस भेज सकेगी।
جسٹس شان گل نے 16 صفحات پر مشتمل تحریری فیصلہ جاری کیا۔ فیصلے میں قرار دیا گیا کہ درخواست گزار یہ واضح کرنے میں ناکام رہا کہ اس کے کون سے آئینی حقوق متاثر ہوئے۔ پنجاب سول سروس ایکٹ 1974 میں ڈیپوٹیشن کے طریقہ کار کو واضح نہیں کیا گیا۔ سپریم کورٹ نے اپنے متعدد فیصلوں میں ڈیپوٹیشن کی تعریف کی ہے۔ عدالتی منظور شدہ تعریف کے مطابق ٹرانسفر اور ڈیپوٹیشن میں کوئی فرق نہیں۔ فیصلے میں کہا گیا کہ پنجاب ڈیپوٹیشن پالیسی کی شق 17 کے تحت ڈیپوٹیشن کی مدت 3 سال ہوگی، تاہم مجاز اتھارٹی بغیر کسی وجہ کے تبادلہ کر سکتی ہے۔ عدالت نے اسسٹنٹ اکاؤنٹس آفیسر محمد شاہد کی درخواست ناقابل سماعت قرار دیتے ہوئے مسترد کر دی۔ گورنر پنجاب چودھری سرور نے کہا ہے کہ اپوزیشن کا انتخابی اصلاحات کی راہ میں رکاوٹیں ڈالنا جمہوریت کی نفی ہے۔ الیکٹرانک ووٹنگ کی مخالفت کر کے اپوزیشن دھاندلی کی حمایت کرے گی۔ گورنر پنجاب چودھری سرور سے صوبائی وزیر انرجی ڈاکٹر اختر ملک نے ملاقات کی۔ اس موقع پر چودھری سرور کا کہنا تھا کہ انتخابی اصلاحات قومی امنگوں کی ترجمانی اور جمہوریت کی جیت ہے۔ انتخابات کو دھاندلی سے پاک کرنے کا واحد آپشن الیکٹرانک ووٹنگ ہے۔ چودھری سرور نے کہا کہ ہم جمہوریت، آئین اور پارلیمان کو مضبوط بنانا چاہتے ہیں۔ ہم اوورسیز پاکستانیوں کو ووٹ کا حق دینے کے حامی اور اپوزیشن مخالف ہے۔ حلیم عادل شیخ کا کہنا ہے کہ پیپلز پارٹی فاشسٹ جماعت ہے، مخالفین کے خلاف انتقامی کارروائیوں میں مصروف ہے۔ بلاول بھٹو مسٹر کلین نہیں، مسٹر کلین شیوڈ ہیں۔ قائد حزب اختلاف سندھ حلیم عادل شیخ نے کراچی میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ بلاول صاحب خود کہتے رہے میری تقریر سنو پھر ہم آپ کی سنیں گے، خود تقریر کر کے چل دیے اور حماد اظہر کی تقریر نہیں سنی۔ بلاول نے کل کہا پاکستان میں گدھوں کی تعداد میں اضافہ ہوا، وہ گدھوں میں گھرے ہوئے ہیں، ان کے وزراء کی پوری ٹیم ہے، اصل میں سندھ میں کتوں کا اضافہ ہوا ہے۔ حلیم عادل شیخ کا کہنا تھا کہ سندھ میں اپوزیشن پیشیاں بھگت رہی ہے، سندھ میں چوروں لٹیروں کی حکومت ہے۔ بلاول ذرا باہر تو نکلو۔ NICVD کہہ کر یہ تھکتے نہیں۔ NICVD کے ندیم قمر نے 5 کروڑ ایئر ٹکٹ میں جھونک دیا۔ 5 کروڑ میں کتنی اینجیوگرافیاں ہو سکتی تھی؟ گورنر پنجاب کے آبائی علاقہ پیر محل کے نوجوانوں نے اپنے حق کے حصول کے لیے سماجی رابطے کی ویب سائٹ پر صرف یونیورسٹی آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی ٹاپ ٹرینڈ بنا دیا۔ سابق دور حکومت میں یونیورسٹی کی منظوری دی گئی تھی جو سیاسی دشمنی کی بھینٹ چڑھ گئی، جس کو فائلوں میں دفن کر دیا گیا۔ موجودہ حکومت کے نمائندوں کی پیر محل دشمنی نے سابق دور حکومت میں منظور کی گئی یونیورسٹی آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی 152 ایکڑ سے زائد رقبہ بھی مختص 1 ارب روپے سے زائد کی سمری بھی فائنانس ڈپارٹمنٹ دے چکا پیر محل سے چھین لی گئی۔ موجودہ دور حکومت میں یونیورسٹی کا سیلاب آیا تو پیر محل کا نام ہی غائب کر دیا گیا، جس پر پیر محل کے لوگ سراپا احتجاج ہیں اور انہوں نے اپنے حق کے حصول کے لیے سوشل میڈیا کا استعمال کر کے پاکستان میں صرف یونیورسٹی آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی ٹاپ ٹرینڈ بنا کر حکومتی ایوانوں میں ہلچل مچا دی۔ گورنر پنجاب نے صحافیوں کے سوال پر کہا کہ میں بات کروں گا یونیورسٹی کے بارے تو انہیں بھی کوئی بتائے گا بات کس سے کرنا ہے۔ یونیورسٹیز کے چانسلرز تو آپ خود ہیں۔ ایک صارف نے لکھا کہ ساڈا حق ایتھے رکھ، عوام اپنے حق کے لیے سراپا احتجاج ہیں، وزیر اعظم سے نوٹس کی بھی اپیل۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے MM5TV.com۔